वाली जेल से रिहा होने के बाद शेख मुजीबुर रहमान जैसे ही ढाका में उतरे तो उन्होंने उतरते ही एक बलबला अंगेज़ तकरीर की और वहाँ पे 10 लाख बंगाली उनके इस्तकबाल के लिए खड़े थे। शेख मुजीबुर रहमान ने अपनी बलबला अंगेज़ तकरीर के अंदर जोगिंदर नाथ मंडल को मुखातिब किया और उनसे बोला कि ए अजीम शायर, आपने एक शिकवा किया था कि ए बंगाली तू बंगाली रहा, तू कभी भी इंसाफ पसंद इंसान नहीं बन सका। तो ए अजीम शायर, आएँ और देखें कि ये बंगाली मेरी नुमाइंदगी के अंदर किस कदर एक अजीम कौम बनकर उभरे हैं। ये जो बंगाली जो अपने आप को एक अजीम कौम समझ रहे थे, इनको नहीं पता था कि ठीक 6 महीने बाद इनको अंदाज़ा हो जाएगा कि इनके साथ बहुत बड़ा धोखा हो गया है। जैसे ही शेख मुजीबुर रहमान ने इक़्तिदार संभाला, बांग्लादेश जो कि एक नया मुल्क था उसका कंट्रोल संभाला, तो बंगालियों ने वो दौरे हुकूमत देखा जिसका उन्होंने तसव्वुर भी नहीं किया था। नेपोटिज़म आम हो गई, करप्शन आम हो गई। शेख मुजीबुर रहमान ने इंडिया के साथ बॉर्डर्स जो हैं वो खोल दिए, जिसकी वजह से स्मगलिंग आम हो गई और महंगाई जो है वो अपने अरूज पे पहुंच गई। 1.5 साल बाद ही 17 सितंबर 1972 को पलटन मैदान के अंदर ही 1 लाख बंगाली दोबारा जमा थे। ये 1 लाख बंगाली इस बार मुक्ति बानी के साबिक कमांडर अब्दुल रब की नुमाइंदगी में वहाँ पे जमा थे और अब्दुल रब की तोपों का जो रुख था वो शेख मुजीबुर रहमान की तरफ था। अब्दुल रब जो है वो क्वेश्चंस कर रहे थे कि आपने तो कहा था कि मगरबी पाकिस्तान हमारा हक खा रहा है और ये महंगाई जो है वो मगरबी पाकिस्तान की वजह से, बेरोज़गारी मगरबी पाकिस्तान की वजह से है, करप्शन इस वजह से आम है कि मगरबी पाकिस्तान का कंट्रोल नहीं है चीज़ों पे, नेपोटिज़म आम है। उसने नेपोटिज़म का जब जिक्र किया तो उसने शेख मुजीबुर रहमान को हिट किया कि तुम्हारे इक़्तिदार में आते ही तुम्हारे लोगों ने जो है वो सिस्टम पे अपना होल्ड बना लिया है, जिसकी वजह से बांग्लादेश के जो बाकी शहरी हैं वो अपने राइट से महरूम हो गए हैं। शेख मुजीबुर रहमान इनमें से कोई भी चीज़ जो है वो मानने के लिए तैयार नहीं थे। इसी दौरान एक दफ़ा मेजर जनरल शरीफ अब्दालीन जो पहले पाकिस्तान आर्मी में थे, उन्होंने शेख मुजीबुर रहमान की तवज्जो इस तरफ दिलाई और उन्होंने कहा कि शेख साहब, पाकिस्तान तो अब यहाँ से जा चुका है, अब यहाँ पे आपकी हुकूमत है और आपकी हुकूमत के अंडर एक माफिया जो है वो जनरेट हो गया है और उसने मुल्क व कौम को कैप्चर कर लिया है, वसाइल पे काबिज हो गया है, वो तरह तरह के अपने लिए फ़ायदे ले रहे हैं और आम बंगाली जो है वो मामलात से महरूम है। तो शेख मुजीबुर रहमान ने एक बड़ा मुख्तलिफ जवाब दिया। शेख मुजीबुर रहमान ने कहा कि ये कोई आम लोग नहीं हैं, बल्कि ये फ्रीडम फाइटर्स हैं और मेरे साथ इन्होंने आज़ादी की जंग लड़ी है और वहाँ पे इन्होंने अपनी जानों का नुकसान किया है, अपनी औलादें खोई हैं, अपना माल खोया है और अगर अब ये थोड़ा बहुत इंसेंटिव्स ले रहे हैं तो लोगों को मसला नहीं होना चाहिए और अगर लोगों को इससे मसला है तो मुझे इस चीज़ की परवाह नहीं है। शेख मुजीबुर रहमान का ये रवैया जो है वो जारी रहा, हत्ता कि मिस्टर एंथोनी जो कि शेख मुजीबुर रहमान की फैमिली के साथ बड़े एक डीप रिलेशन रखते थे, उन्होंने अपनी एक बुक अ लेगेसी ऑफ ब्लड में मेंशन किया कि 1973 तक शेख मुजीबुर रहमान बांग्लादेश के अंदर मोस्ट हेटेड लीडर बन चुका था। एक एनवायरनमेंट जो है वो बांग्लादेश के अंदर डेवलप हो गया जिसमें करप्शन, बेरोज़गारी, महंगाई, हर चीज़ जो है वो आम हो चुकी थी। मार्च 1973 के लिए इलेक्शंस का ऐलान होता है और जब इलेक्शंस का ऐलान होता है तो इलेक्शन के दौरान या इलेक्शन से पहले ढाका में तुलबा ने, लोगों ने एक बहुत बड़ा एहतजाज किया। उस एहतजाज में शेख मुजीबुर रहमान ने फोर्सेस से स्टूडेंट्स पे लाठी चार्ज करवाया। इवन एक बड़ी तादाद जो है वो शेख मुजीबुर रहमान के ख़िलाफ़ थी, लेकिन जब इलेक्शंस के रिज़ल्ट आए तो वो हैरान कुन थे। शेख मुजीबुर रहमान 98% मेजॉरिटी के साथ जो है वो जीत चुके थे और फिर उसके बाद जब जीते तो शेख मुजीबुर रहमान ने अपने मुखालफिन के ऊपर गद्दारी के इल्ज़ामात लगाए, उनको जेलों में भेज दिया, बहुत सारे लोगों को जो है वो कत्ल किया गया। 1974 तक 2000 पॉलिटिकल मर्डर्स हो चुके थे। फिर उसके बाद 27,000 लोग जो हैं वो भूख से मर चुके थे और सैलाब ने रही सही कसर पूरी कर दी थी और उसके बाद वो चावल जिसके बारे में शेख मुजीबुर रहमान ने कहा था कि जब पाकिस्तानी फ़ौज यहाँ से जाएगी तो ये आपको आधी कीमत में मिलेगा, वही चावल बंगालियों को 10 गुना महंगा जो है वो अवेलेबल था। ये बड़ा वाज़ेह हो चुका था कि शेख मुजीबुर रहमान जो है वो बांग्लादेश को एक डिक्टेटर बन के कंट्रोल करना चाह रहे थे
اور یہ چیز کہاں سے پوائنٹ آؤٹ ہوتی ہے؟ شیخ مجیب الرحمن جو کہ سیاسی میدان میں انہوں نے اپنے قدم جمائے ہوئے تھے اور اسی طرح سے وہ اپنی جڑیں جو ہے وہ ملٹری کے اندر بھی سٹرونگ کرنا چاہتے تھے. انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے اپنے بیٹے جمال کو فوجی ٹریننگ کے لیے ملٹری اکیڈمی میں بھیجا، لیکن ملٹری اکیڈمی میں وہ اپنی ٹریننگ پوری نہیں کر سکا، وہاں سے فیل ہو کے واپس آ گیا. پھر اس کے بعد شیخ مجیب الرحمن نے ہمت نہیں ہاری، بلکہ اپنے اسی بیٹے کو انہوں نے برٹش اکیڈمی جو ہے وہ بھیجا. اور جب برٹش اکیڈمی بھیجا تو برٹش اکیڈمی نے کہا، برٹش گورنمنٹ نے کہا کہ ہم ان کو ٹرین کر دیں گے، لیکن اس کے لیے آپ کو الگ سے ایک پرائیویٹ جو ہے وہ فیس دینا پڑے گی. تو ان دنوں میں شیخ مجیب الرحمن نے 1,80,000 ٹکا جو ہے وہ بنگلہ دیش حکومت کو، برطانوی حکومت کو جو ہے وہ پے کیا. پھر اس کے بعد 1975 میں شیخ مجیب الرحمن نے بنگلہ دیش کے اندر ون پارٹی سسٹم لانچ کر دیا. اپنے جو اپوننٹس تھے، جو شیخ مجیب الرحمن کے لوگ خلاف کھڑے تھے، ان کا پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہوا، ان کو جیلوں میں ڈالا گیا. پھر جب وہ کنٹرول نہیں ہو پا رہے تھے تو شیخ مجیب الرحمن نے بنگلہ دیش کے اندر ون پارٹی سسٹم لانچ کر دیا. جب ون پارٹی سسٹم لانچ کیا تو فوج کو اس بات سے اختلاف ہونا شروع ہو گیا. فوج نے یہ بات انڈرسٹینڈ کر لی کہ یہ شخص جو ہے وہ پاکستان، بنگلہ دیش کے اندر جو ہے وہ ڈکٹیٹر بنتا جا رہا ہے. 15 اگست 1975 کو 120 فوجی جوان جو کہ 5 ٹرکوں میں سوار تھے، انہوں نے شیخ مجیب الرحمن کے گھر پہ حملہ کر دیا. اب جب وہ شیخ مجیب الرحمن کے دروازے پہ پہنچے تو گیٹ پہ کھڑے جو گارڈ تھے انہوں نے دیکھتے ہی سرنڈر کر دیا، لیکن جب فوجی گھر کے اندر داخل ہوئے تو جو گارڈ اندر تھے انہوں نے فوجیوں پہ فائرنگ کرنا شروع کر دی. خیر فوجیوں نے گارڈز کو ہلاک کر دیا. پھر اس کے بعد شیخ مجیب الرحمن کو جب پتہ چلا کہ فوج جو ہے وہ میرے گھر گھس آئی ہے تو انہوں نے اس وقت کے آرمی چیف کو کال کی اور بڑے غصے میں کہا کہ تمہارے آدمی جو ہے وہ میرے گھر میں گھس آئے ہیں، ان کو واپس جانے کا آرڈر کرو. تو آرمی چیف نے کہا کہ آپ برائے مہربانی باہر آئیں. جب شیخ مجیب الرحمن باہر آئے، سیڑھیاں اتر رہے تھے تو ایک فوجی نے شیخ مجیب الرحمن پہ گولیاں برسا دیں اور شیخ مجیب الرحمن جو ہے وہ منہ کے بل زمین پہ گرے. پھر اس کے بعد شیخ مجیب الرحمن کی وائف کو مارا گیا. ان کے تینوں بیٹے کمال، جمال اور رسل کو قتل کیا گیا. پھر اس کے بعد ان کی دونوں بہوؤں کو قتل کیا گیا. شیخ مجیب الرحمن کی دونوں بیٹیاں حسینہ اور ریحانہ اس حملے کے اندر محفوظ رہیں. سارے خاندان کو ایک ہی ٹرک کے اندر ڈالا گیا اور قریب ہی ایک قبرستان میں ایک کھڈا کھود کے تو سب کو اکٹھے دفن کر دیا گیا. شیخ مجیب الرحمن کی باڈی کو ان کے آبائی گاؤں لے کے جایا گیا اور وہاں پہ جب لے کے جایا گیا تو فوج نے پورے گاؤں کو گھیرے میں لے لیا اور فوج کی ڈیمانڈ یہ تھی کہ اس کو جو ہے وہ فٹافٹ دفن کیا جائے. لیکن مولوی صاحب جو ہے وہ بس ضد تھے کہ ان کو غسل دیے بغیر جو ہے وہ دفن نہیں کیا جا سکتا. ان کو غسل دینے کے لیے صابن کا بندوبست کیا گیا. صابن نہیں ملا تو کپڑے دھونے والے صابن کے ساتھ ان کو غسل دے کے تو ان کے والد کے پہلو میں دفن کر دیا گیا. دس از دا ہول سٹوری جو کہ شیخ مجیب الرحمن کے متعلق ہے. شیخ مجیب الرحمن کا جو ہے وہ بنگلہ دیش کے اندر اس طرح سے اینڈ ہو جاتا ہے اور اس کی دونوں بیٹیاں جو کہ اس حملے میں محفوظ رہیں، جو کہ جرمنی میں تھی، ریحانہ اور حسینہ، وہ جرمنی سے واپس آتی ہیں. دلی کے اندر اپنا نام، پتہ اور حلیہ بدل کے تو ایک لمبا عرصہ جو ہے وہ اسٹے کرتی ہیں.